बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सीरतुल नबी लेकर हाजिर खिदमत हूँ। अगर आपको पसंद आए तो लाइक किया करें। फिर इस रोज़ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह अन्हु को हुक्म दिया कि काबा की छत पर चढ़कर अज़ान दें। चुनांचे हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह अन्हु ने अज़ान दी। इसके बाद हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स अल्लाह पर और क़यामत के दिन पर ईमान रखता है वो अपने घर में कोई बुत ना छोड़े, इसको तोड़ दे। लोग बुतों को तोड़ने लगे। हज़रत अबू सुफ़ियान रज़ी अल्लाह अन्हु की बीवी हिंदा रज़ी अल्लाह अन्हा जब मुसलमान हो गईं तो अपने अपने घर में रखे बुत की तरफ बढ़ीं और लगीं इसको ठोकरें मारने। साथ में कहती जाती थी, हम लोग तेरी वजह से बहुत धोखे और गुरूर में थे। फिर रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गिरदोनवाह में भी सहाबा कराम रज़ी अल्लाह अन्हुम को पैगाम भेजा ताकि इन इलाकों में रखे बुतों को भी तोड़ दिया जाए। पास इलाकों में लोगों ने बाकायदा इबादत गाहें बना रखी थीं। इनमें बुत रखे गए थे। मुशरिकीन इन बुतों को और इबादत खानों का इतना ही एहतराम करते थे जितना कि काबा का। वो दिन में जानवर भी कुर्बान करते थे जिस तरह के काबा में किए जाते थे। हद ये कि इन इबादत खानों का तवाफ़ भी किया जाता था। गर्ज हर ख़ानदान का अलग बुत था। फ़तह मक्का के बाद हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 19 दिन तक वहाँ क़याम फरमाया। इस दौरान आप कसरे नमाज़ पढ़ते रहे। इस दौरान एक औरत ने चोरी कर ली। हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसका हाथ काटने का हुक्म फरमाया। इसकी कौम के लोग जमा होकर हज़रत उसामा बिन ज़ैद रज़ी अल्लाह अन्हु के पास आए कि वो हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सिफारिश कर दें। हज़रत उसामा रज़ी अल्लाह अन्हु ने जब इस औरत की सिफारिश की तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे का रंग बदल गया। फरमाया, क्या तुम अल्लाह के मुकर्रर करदा सज़ाओं में सिफारिश करते हो? हज़रत उसामा रज़ी अल्लाह अन्हु ने फ़ौरन अर्ज़ किया, ए अल्लाह के रसूल, मेरे लिए इस्तग़फ़ार फरमाइए। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसी वक्त खड़े हुए। पहले अल्लाह की हम्दो सना बयान की, फिर ये खुतबा दिया, लोगों, तुम से पहली कौमों को सिर्फ इसी बात ने हलाक किया कि अगर इनमें कोई बाइज़्ज़त आदमी चोरी कर लेता तो इसे सज़ा नहीं देते थे, लेकिन अगर कोई कमज़ोर आदमी चोरी करता तो इसे सज़ा देते थे। कसम है इस ज़ात की जिसके कब्ज़े में मेरी जान है, अगर फ़ातिमा बिनते मोहम्मद भी चोरी करती तो मैं इनका भी हाथ काट देता। इसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म से इस औरत का हाथ काट दिया गया। फिर हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अता बिन असैद रज़ी अल्लाह अन्हु को मक्का मुअज़्ज़मा का वाली मुकर्रर फरमाया। इन्हें हुक्म फरमाया कि लोगों को नमाज़ पढ़ाया करें। ये पहले अमीन हैं जिन्होंने फ़तह मक्का के बाद मक्का में जमात के साथ नमाज़ पढ़ाई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत मुआज़ बिन जबल रज़ी अल्लाह अन्हु को अता बिन उसैद रज़ी अल्लाह अन्हु के पास छोड़ा ताकि वो लोगों को हदीस और फ़ुक़हा की तालीम दें। अता बिन उसैद रज़ी अल्लाह अन्हु धोखेबाजों और बेनमाज़ों पर बहुत सख्त थे। वो लोगों से कहा करते थे कि जिसके बारे में मैंने सुना कि वो बिला वजह जमात की नमाज़ छोड़ता है, मैं इसे कत्ल कर दूँगा। इनकी सख्ती को देखकर मक्का के लोगों ने इनकी शिकायत इन अल्फाज में की, ए अल्लाह के रसूल, आपने अल्लाह के घर वालों पर अता बिन उसैद जैसे देहाती और उजड़ आदमी को अमीर मुकर्रर कर दिया है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब में इरशाद फरमाया, मैंने ख्वाब में देखा कि अताब जन्नत के दरवाजे पर आए और बड़े ज़ोर से जंजीर हिलाई। आखिर दरवाज़ा खुला और वो इसमें दाखिल हो गए। इनके ज़रिए अल्लाह ने इस्लाम को सर बुलंद फरमाया है। जो शख्स मुसलमानों पर जुल्म करना चाहता है, अताब इसके ख़िलाफ़ मुसलमानों की मदद करने के लिए तैयार रहते हैं। फ़तह मक्का के बाद ग़ज़वा हनैन पेश आया। हनैन ताइफ के करीब एक गाँव है। इस कस्बे को ग़ज़वा हवाज़न और ग़ज़वा उतास भी कहते हैं। जब अल्लाह ताला ने अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथों पर मक्का फ़तह फरमा दिया तो सभी कबीलों ने अतात कबूल कर ली, मगर कबीला बनी हवाज़न और बनी सकीफ़ ने अतात कबूल करने से इनकार कर दिया। ये दोनों कबीले बहुत सरकश और मगरूर थे। अपने गुरूर में वो कहने लगे, खुदा की कसम, मोहम्मद को अब तक ऐसे लोगों से साबका पड़ा है जो जंगों से अच्छी तरह वाकिफ़ ही नहीं थे। अब उन्होंने जंग की तैयारी शुरू कर दी। उन्होंने मालिक बिन औफ नज़ीरी को अपना सरदार बना लिया। ये बाद में मुसलमान हो गए थे। जब मालिक बिन औफ को सब ने मुतफ़िका तौर पर तमाम कबीलों का सरदार बना लिया तो हर तरफ से मुख्तलिफ़ कबीले बड़ी तादाद में आकर लश्कर में शामिल होने लगे। आखिर मालिक बिन औफ ने अपना ये लश्कर लेकर औतास के मुकाम पर जाकर पड़ाव डाला। इधर जब हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खबरें मिली कि बनी हवाज़न ने एक बड़ा लश्कर जमा कर लिया है तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने एक सहाबी हज़रत अब्दुल्ला बिन अबी हदूद सलमा को इनकी जासूसी के लिए रवाना किया और रुखसत करते वक्त इनसे फरमाया, इनके लश्कर में शामिल हो जाना और सुनना कि वो क्या फ़ैसले करने हैं।
چنانچہ وہ بنی حوازن کے لشکر میں شامل ہو گئے، ان کی باتیں سنتے رہے، پھر واپس آ کر حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ساری تفصیلات سنائیں۔ قبیلہ بنی حوازن والے اپنے ساتھ اپنی عورتیں، بچے اور مال اور دولت بھی لے آئے تھے۔ جب حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ اطلاع ملی تو مسکرائے اور ارشاد فرمایا، انشاءاللہ کل یہ سب کچھ مسلمانوں کے لیے مانے غنیمت بنے گا۔ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بنی حوازن سے مقابلے کے لیے 12,000 کا لشکر لے کر روانہ ہوئے۔ ان میں 2,000 نوجوان مکہ معظمہ اور گرد و نواح کے تھے۔ باقی 10,000 وہ صحابہ تھے جو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ آئے تھے اور جن کے ہاتھ پر اللہ تعالیٰ نے فتح مکہ کرایا تھا۔ جب اسلامی لشکر دشمن کے پڑاؤ کے قریب پہنچ گیا تو حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے لشکر کی صف بندی فرمائی، مہاجرین اور انصار میں جھنڈے تقسیم فرمائے۔ مہاجرین کا پرچم آپ نے حضرت علی رضی اللہ عنہ کے سپرد فرمایا، ایک پرچم حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ کو اور ایک حضرت عمر رضی اللہ عنہ کو بھی عنایت فرمایا۔ انصار سے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پرچم حباب بن منذر رضی اللہ عنہ کو عطا فرمایا، ایک پرچم اسید بن خفیر رضی اللہ عنہ کو عنایت فرمایا۔ جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے خچر پر سوار ہوئے تو زرہیں پہنے ہوئے تھے، خود لوہے کا ہیلمٹ بھی پہن رکھا تھا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے لشکر کو لے کر آگے بڑھے۔ مشرکوں کے لشکر کی تعداد 20,000 تھی اور انہوں نے اپنے لشکر کو پہاڑوں اور کے دروں میں چھپا رکھا تھا۔ جو ہی اسلامی لشکر وادی میں داخل ہوا، مشرکین نے اچانک ان جگہوں سے مسلمانوں پر حملہ کر دیا اور زبردست تیر اندازی شروع کر دی۔ یہ لوگ تھے بھی بہت ماہر تیر انداز، ان کا نشانہ بہت پختہ تھا۔ اس اچانک اور زبردست حملے سے مسلمان گھبرا گئے، ان کے پاؤں اکھڑ گئے۔ مشرکین کے ہزاروں تیر ایک ساتھ آ رہے تھے، بہت سے مسلمان منہ پھیر کر بھاگ گئے، لیکن اللہ کے رسول اپنی جگہ جمے رہے، ایک انچ بھی پیچھے نہ ہٹے۔ مسلمانوں کے لشکر میں اس روز دراصل مکہ کے کچھ مشرک بھی چلے آئے، یہ مال غنیمت کے لالچ میں آئے تھے۔ جب زبردست تیر اندازی ہوئی تو یہ ایک دوسرے کو کہنے لگے، بھئی موقع ہے میدان سے بھاگ نکلنے کا، اس طرح مسلمانوں کے حوصلے پست ہو جائیں گے۔ اس کے ساتھ ہی وہ ایک دم بھاگ کھڑے ہوئے۔ انہیں بھاگتے دیکھ کر بعض ایسے مسلمان جنہوں نے فتح مکہ کے موقع پر اسلام قبول کیا تھا، یہ سمجھے کہ ان کے ساتھی مسلمان بھاگ رہے ہیں، ان پر گھبراہٹ طاری ہو گئی، وہ بھی بھاگنے لگے۔ اس طرح ایک دوسرے کو بھاگتا دیکھ کر سب پریشان ہو گئے، لہٰذا باقیوں کے بھی پاؤں اکھڑ گئے۔ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے آس پاس صرف چند صحابہ رہ گئے، ان میں حضرت ابوبکر، حضرت عمر، حضرت علی، حضرت عباس، ان کے بیٹے حضرت فضل، ربیعہ بن حارث اور حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چچا زاد بھائی ابو سفیان بن حارث رضی اللہ عنہ شامل تھے۔ ان کے علاوہ 90 کے قریب اور صحابہ کرام تھے، گویا آپ کے پاس صرف 100 کے قریب صحابہ رہ گئے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس وقت فرما رہے تھے، میں اللہ کا رسول ہوں، میں محمد بن عبداللہ ہوں، میں اللہ کا بندہ ہوں اور اس کا رسول ہوں۔ اس کے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت عباس رضی اللہ عنہ سے فرمایا، عباس لوگوں کو پکارو اور کہو، اے گروہ انصار، اے بیت رضوان والو، اے مہاجرین۔ حضرت عباس رضی اللہ عنہ بلند آواز میں پکارے، مسلمانوں کو بلایا۔ جو مسلمان حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گرد جمع تھے، انہوں نے کافروں پر زبردست حملہ کر دیا۔ ادھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کنکریوں کی ایک مٹھی اٹھائی اور کافروں کی طرف پھینک دی، ساتھ میں فرمایا، یہ چہرے بگڑ جائیں۔ اس وقت تک حضرت عباس رضی اللہ عنہ اور چند دوسرے صحابہ کی آواز سن کر بھاگتے ہوئے مسلمان بھی واپس پلٹ چکے تھے اور انہوں نے جم کر لڑنا شروع کر دیا۔ اس طرح جنگ ایک بار پھر ہو چکی تھی۔ کنکریوں کی اس مٹھی کو اللہ تعالیٰ نے اپنی قدرت سے کافروں کی آنکھوں تک پہنچا دیا۔ یہ ان کی آنکھوں میں کیا گریں کہ وہ بری طرح بدحواس ہو گئے اور بری طرح بھاگ نکلے۔ اس جنگ کے شروع ہونے سے پہلے لشکر کی تعداد دیکھ کر ایک صحابی نے یہ کہا تھا، اے اللہ کے رسول، آج ہماری تعداد اس قدر ہے کہ دشمن سے شکست نہیں کھا سکتے۔ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ بات بہت ناگوار گزری تھی۔ یہ الفاظ بہت گرام محسوس ہوئے تھے کیونکہ ان میں فخر اور غرور کی بو تھی۔ اللہ تعالیٰ کے نزدیک بھی یہ جملہ ناپسندیدہ تھا، شاید اسی لیے شروع میں مسلمانوں نے شکست ہوئی تھی، لیکن پھر اللہ نے کرم فرمایا اور مسلمانوں کے قدم جم گئے۔ پھر جب مشرکوں کو شکست ہوئی تو وہ بری طرح بھاگے تو حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو مشرک ہاتھ لگے اسے قتل کر دیا جائے۔